बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स में हूँ आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी दुआ है कि आप नौसरबाज़ों, ठगबाज़ों, बहरूपियों, लुटेरों और फ्राडियों से भी बच के रहें। नाज़रीन, आज प्रोग्राम में कुछ कमीशन एजेंटों के मतलब आपको मज़ीद बताऊँगा, क्योंकि अब जो लोग हैं वो चौकन्ना हो चुके हैं। जो इन्वेस्टर्स हैं उनको अब थोड़ी सी अक्ल आना शुरू हो चुकी है और अब कमीशन एजेंटों के ख़िलाफ़ मुकदमात दर्ज होना शुरू हो चुके हैं। स्मार्ट ग्रुप ऑफ कंपनीज़ के ऊपर पहला मुकदमा एक ख़ातून ने, जिसने हिम्मत से काम लिया और वो मुकदमा दर्ज करवाने में कामयाब हो चुकी है। प्रोग्राम में आगे चल के बताऊंगा कि उस चेक डिसाइनर के मुकदमे में नवीद अख्तर के साथ साथ किन कमीशन एजेंटों को नामजद किया गया है। ज़ाहिर बात है अब उन कमीशन एजेंटों को भी ज़मानत करवानी पड़ेगी, क्योंकि मुकदमे में वो शरीक मुलजिम हुए। फिर इसके साथ साथ आपको ये बताएं कि माजी के एक बड़े नौसरबाज, बहरूपिये, लुटेरे और फ्राडिये मलिक नवीद ने भी अब एक कोर कंपनी लॉन्च कर ली है। और वो जो डंगरों का डॉक्टर था, जिसको मैं कहता हूँ वेटनरी डॉक्टर है, डॉक्टर आमिर बशीर, वो इनके साथ मिलकर पाकिस्तानी अवाम को अब दोबारा से चूना लगाना के लिए मार्केट में आ चुके हैं। फिर आपको मैंने कहा कमीशन एजेंटों के मतलब बताऊंगा। अब एक अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज़ का एक बड़ा कमीशन एजेंट है जिसका नाम महबूब शाह है। वो अब मुख्तलिफ ग्रुप्स में जाके अपनी सफाइयाँ दे रहा है, जबकि एक दुलताला का रिहायशी मैंने हाजी अंसर के मतलब आपको बताया था कि जो पाकिस्तानी अवाम से, मासूम मजबूर सादालू अवाम से फ्रॉड करके वो अब अरबपति बन चुका है। क्योंकि ये लोग छुपते फिर रहे हैं, ये सामना करते नहीं हैं। उसकी वजह ये है कि अगर सामना करेंगे तो ज़ाहिर बात है जो इन्वेस्टर है जिसने अपने हलाल की कमाई इन नौसरबाज़ों को दी थी तो वो इनका गिरबान पकड़ेंगे। मुझे आज एक मेरे चाहने वाले की कॉल आई तो उसने कहा जी कि आपके ऊपर बहुत बड़े बड़े इल्ज़ामात लग रहे हैं कि आपने अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनी से फॉर्चूनर गाड़ी ली है, अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज़ ने आपको घर लेके दिया है। मैंने कहा माशाल्लाह। मैंने कहा और भी कुछ बताओ यार, ये तो बहुत कम कह रहे हो। खैर, वो जितनी मुँह उतनी बातें। बात होती है एविडेंस के ऊपर, बात होती है सबूतों के ऊपर। अब बात यह है कि आप इल्ज़ाम जितने मर्जी लगा रहे हैं, मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। B4U ग्रुप ऑफ कंपनी से शुरू हुआ था, आल पाकिस्तान में आया, वहाँ पे इल्ज़ाम लगे और पता नहीं मैं अब आपको कितनी कंपनीज़ गिनवाऊँ कि मेरे पे इल्ज़ाम लगते जा रहे हैं। लेकिन मैं उन कंपनीज़ के ख़िलाफ़ बबांगे दहल प्रोग्राम भी करता जा रहा हूँ। अब होना तो ये चाहिए था कि जिस कंपनी से मैं पैसे ले लेता तो फिर उस कंपनी के खिलाफ मैं प्रोग्राम क्यों करता। ये एक अहम सवाल है। मैग वेंचर्स के हवाले से सैयद मोहसिन सुल्तान शाह के लिए बड़ी डेवलपमेंट, बड़ी अपडेट ये है। कल FIA साइबर क्राइम सेल में सैयद मोहसिन सुल्तान शाह साहेब की तलबी है और वो हिज़्ब रवायत, इससे पहले 2 नोटिस जारी हुए थे क्योंकि नादरा का डाटा वो लीक करते हैं। नादरा एक हसास नोयत का डाटे तक उनकी रसाई है। और जो लोग मेरे पे इल्ज़ाम लगाते हैं, सैयद मोहसिन सुल्तान शाह साहब के पास मेरे तमाम नादरा की फैमिली ट्री है, तो वो अगर तो नादरा के हसास नोयत का डाटा वो निकाल सकते हैं तो ये भी खोज लगा सकते हैं मेरी प्रॉपर्टीज़ कितनी है। खैर, सैयद मोहसिन सुल्तान शाह जो गोश्त खोर हैं, अब वो इंसानों का गोश्त नोचेंगे मुख्तलिफ हीले बहानों से, मुख्तलिफ झांसे देकर। उन्होंने मेरा फैमिली का डाटा लीक किया, मुझ पर मुकदमात करवाए और फिर उसके ख़िलाफ़ मैंने FIA साइबर क्राइम सेल में दरख्वास्त दी। अब FIA साइबर क्राइम सर्कल यानी कि NR3C सैयद मोहसिन सुल्तान शाह साहब को तलब कर रहे हैं, जी बताएं कि आपका नादरा में कौन सा बंदा है जिससे आप लोगों का डाटा लेकर उनके ऊपर मुकदमात दर्ज करवाते हैं। अब देखते हैं कल क्या सैयद मोहसिन सुल्तान शाह FIA साइबर क्राइम सेल में पेश होते हैं या हिज़्ब रवायत इससे पहले 2 नोटिस जारी हुए वो पेश नहीं हुए तो कल भी पेश नहीं होंगे। खैर, मैग वेंचर्स के ऊपर फिर कभी कुछ और बातें भी आपको बताऊंगा। बड़ी सीक्रेट बातें हैं, कुछ राज हमारे हाथ भी लगे हैं, हम भी आपको बताएंगे कि नुसरबाजी किस तरह की जा रही है। जहाँ तक बात है नाजरीन महबूब शाह की, जो अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनी से इन्होंने गाड़ी विन की थी, फिर या मुख्तलिफ ग्रुप्स में लोग जब इनसे पूछते हैं तो वहाँ पे आके सफाइयाँ दे रहे हैं। लेकिन बात यह है कि जब अल हयात ग्रुप ऑफ कंपनीज चल रहा था तो महबूब शाह साहब भी दोनों हाथों से आवाम को चूना लगा रहे थे, इसलिए तो उनको गाड़ी मिली है। फिर हाजी अंसर साहब हैं, दुलताले के ये रिहायशी हैं, इन्होंने भी अब अपने नाम के साथ हाजी लगा लिया है और अब ये भी लोगों को मुख्तलिफ तरीक़ों से चिकनी चुपड़ी बातें कर कर लूट रही हैं। और अब तो ये माशाल्लाह अरबपति बन चुके हैं। अवाम का पैसा है, जिस दिन अवाम के हत्थे चढ़ेंगे तो फिर पता चलेगा हाजी अंसर साहब
کہ کتنے پانی میں ہے، کیونکہ لوگوں کا پیسہ اور لوگ چھوڑیں گے نہیں۔ جہاں تک ناظرین بات ہے اسمارٹ گروپ آف کمپنیز کے اوپر، ہم نے پہلے دن آپ کو بتا دیا تھا کہ اسمارٹ گروپ آف کمپنیز اسکیم کرے گی، کسی نے میری بات پر یقین نہیں کیا۔ اب لوگ مجھے کہتے ہیں جی کہ آپ پروگرام کریں۔ اسمارٹ گروپ آف کمپنیز کے اوپر پہلا مقدمہ تھانہ مورگا راولپنڈی میں درج ہوا، اور یہ مقدمے کی کاپی آپ دیکھ رہے ہیں، اور یہ خاتون کا نام میں صرف اس لیے ریز کر رہا ہوں کہ خاتون ہے، اس کا نام سامنے نہیں آنا چاہیے۔ انہوں نے بڑی ہمت کی ہے، مقدمہ درج کروایا 50 لاکھ روپے مالیت کا چیک ڈیزائنر کا یہ مقدمہ ہے، اور اس مقدمے کے متن میں آپ دیکھیں کہ وہ خاتون جو فرما رہی ہیں کہ میں DHA-1 کی رہائشی ہوں، کچھ عرصہ قبل نوید اختر کو 50 لاکھ روپے قرض دیا، اس نے یہ رقم اپنی کمپنی اسمارٹ آئی لینڈ گروپ میں لگا دیے، مجھے بولا ہر ماہ آپ کو کچھ نہ کچھ پروفٹ ملتا رہے گا۔ جناب 2 سے 3 ماہ تک پروفٹ دیا، اور اس کے بعد ٹال مٹول شروع کر دی۔ میں ان کے آفس وزٹ کیا تو وہاں پر موجود ان کی اپنی ٹیم کے لوگ، یہ بہت اہم ہے، عبداللطیف جو باہر بھاگنے کے در پر ہیں، کسی وقت بھی پاکستان سے بھاگ جائیں گے یا بھاگ چکے ہوں گے، عمران کیانی جو بہت لمبی چھوڑتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں 2013 میں بھی میں نے فراڈ کیا تھا، اور پھر عظمیٰ صدیق جو آلریڈی چیک ڈیزائنر کے مقدمے میں اس کی سزا ہوئی ہے 2 سال، اور جرم ثابت ہوا ہے تو سزا ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ امجد راٹھور، انہوں نے مجھے ٹال مٹول شروع کر دی۔ اس کے بعد نوید اختر نے ایک چیک دیا فیصل بینک کا جو ڈیزائنر ہو گیا۔ ناظرین یہ پہلا مقدمہ تھا، پہلا قطرہ بارش کا گر چکا ہے، اور اب امید ہے کہ یہ تو خاتون ہے، صنف نازک ہے، ہمت کر کے انہوں نے مقدمہ درج کروا دیا تھانہ مورگا میں۔ اب آپ لوگوں کا بھی، کیونکہ آپ صرف گروپس میں 30 مار خان بن رہے ہیں، تو گروپوں سے باہر نکلیں۔ اگر آپ کے پیسے، کیونکہ گروپ کے اندر بھی کچھ ایسے کمیشن ایجنٹ بیٹھے ہوئے ہیں جو ٹاؤٹ بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کو روک رہے ہیں کہ آپ ابھی درخواستیں مت دیں، تو آپ پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھیے گا کہ نوید اختر جو میرے پاس اطلاع ہے کہ وہ دبئی فرار ہو چکا ہے، اب پتہ نہیں پاکستان واپس آیا یا نہیں آیا۔ یہ مقدمہ پہلا درج ہو چکا ہے 50 لاکھ روپے چیک ڈیزائنر مالیت کا۔ اب دیگر آہستہ آہستہ اور لوگوں کا بھی، اور انویسٹرز کا بھی کام ہے کہ آپ مقدمات درج کروائیں، اور ان کمیشن ایجنٹوں کو عظمیٰ صدیق ہوگی، عمران کیانی ہو گیا، عبداللطیف ہو گیا، یہ راٹھور ہو گیا، ان سب کو، ملک نوید، ان سب کو آپ نومینیٹ کریں اپنی درخواستوں میں، تاکہ ان کے خلاف جب تک گھیرا تنگ نہیں ہوگا یہ اسی طرح لوٹتے رہیں گے۔ جہاں تک رہی نیب کی بات، تو آپ اپلیکیشن جو ہے وہ تیار کریں۔ ہماری جو لیگل ٹیم ہے واچ ٹائمز کی، اس پلیٹ فارم سے آپ کی اپلیکیشن کو انٹرٹین بھی کروایا جائے گا، آپ کو وکیل بھی فراہم کیا جائے گا جو آپ کا کیس منطقی انجام تک جلد از جلد پہنچائے گا۔ آپ انیشیٹو لیں، میں 2 انیشیٹو لوں گا، آپ تھوڑا سا آگے بڑھیں گے، آپ کیونکہ آپ مجھ سے اپروچ مجھے کر سکتے ہیں، نمبر میں اسی وجہ سے دیتا ہوں، تو آپ مجھے اپروچ کریں، اپلیکیشنز تیار کریں، تمام ایویڈنس لگائیں، تو اس کے بعد نیب میں درخواست دینا، نیب سے نوٹسز کروانا، وہ ہم آہستہ آہستہ سلو اینڈ اسٹڈی ون دا ریس والی پالیسی کریں گے۔ لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ آپ کے پاس ایویڈنس ضرور ہو کہ آپ نے اتنی رقم، کوئی رسید ہو، کوئی جس میں آپ نے یہ ڈپوزٹ کروایا تھا، وہ کچھ بھی چیزیں جو آپ کی ایویڈنس ہے وہ آپ ہو، آپ درخواست تیار کریں، اور ان کمیشن ایجنٹوں کو لازمی پکڑیں۔ آپ کا پیسہ، طاہر نصیر دعویٰ کرتا ہے ایک کمیشن ایجنٹ آپ لوگ گرفتار کروا چکے تو آپ کا پیسہ آپ کو ضرور ملے گا، کیونکہ انہی کمیشن ایجنٹوں سے کمپنیز چلتی ہیں۔ ان کمپنیز جب چلتی ہیں تو ان کمیشن ایجنٹوں کی چاندی ہو جاتی ہے، عید ہو جاتی ہے، یہ بڑے بڑے موٹلز میں بیٹھ کر ڈنر بھی کرتے ہیں، اور بہت کچھ کرتے ہیں، میں کیا بتاؤں۔ لیکن نوید اختر کے خلاف پہلا مقدمہ درج ہو چکا، اب آپ کا کام ہے آپ اور بھی مقدمات درج کروائیں، اور اس کو پھر آپ نے کرنا کیا ہے، سب سے اہم بات جی، لوگ کہتے ہیں جی مقدمہ درج ہو گیا اب ہم کیا کریں۔ دیکھیں، آپ مقدمہ درج کروائیں، چلان پولیس کو کہہ کے پیش کروائیں عدالت میں، اس کے بعد ان کو اشتہاری کروائیں، ان کے وارنٹ جاری کروائیں۔ اشتہاری کروانے کے بعد آپ ان کے ID کارڈ، ان کے بینک اکاؤنٹ، ان کے جو فون نمبرز ہیں، کیونکہ وہ سم جو ہے وہ ID کارڈ کے اوپر جاری ہوتی ہے، وہ آپ بلاک کروا سکتے ہیں، اور جب بلاک ہوں گے تو یہ گھٹنے کے بل چل کے آپ کے پاس آئیں گے کہ ہمیں معافی تلافی کریں، جو ہمارا حصہ بنتا ہے ہم آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں۔ اس طرح آپ کام کریں تو کوئی بھی پاکستان سے فراڈی نہ بھاگ سکے گا، نہ قانون سے بچ سکے گا، لیکن آپ انیشیٹو ضرور لیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔